बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवीद चौधरी स्वीडन से हेल्थ और फिटनेस में। सबसे पहले तो आपको तमाम लोगों को 2024 का नया साल जो है वो मुबारक हो। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सिर्फ चंद ऐसी बातें कि जिनमें मेरी ख्वाहिश है कि आप लोगों का जो 2024 है वो आपका बेस्ट साल हो, यानी कि आपकी सेहत के लिहाज से कि आप जिंदगी में आपका जो सबसे ज्यादा फिट साल हो, आपकी सबसे ज्यादा जो अच्छी सेहत हो, या आपका जो सबसे मेन ताकतवर साल हो, वो हम उसको 2024 को वो बनाएंगे साथ में मिलके। तो उसमें मैं आपको चंद ऐसी बातें बताने लगा हूं जिन पे अमल करके आपका ये जो 2024 का साल है, इसमें आप ना सिर्फ स्लिम, स्मार्ट, मस्कुलर, ताकतवर होंगे, बल्कि 99% आप जो है वो बीमारियां आपसे दूर चली जाएंगी। ठीक है जी। उसमें सबसे पहली जो मैं आपसे बात करना चाहता हूं, वो सबसे पहली टिप जो है कि आपने इस साल आप शुरू कर लें कि आपने खाना जो है वो साफ खाना है, यानी कि आपने जंक फूड से दूर रहना है, जो गंदे खाने हैं जो आपकी सेहत के, क्योंकि मैं आपको एक चीज बताने लगा हूं कि 99.9% हमें जो बीमारियां लगती हैं या जो हमें प्रॉब्लम्स होती हैं, उनमें सबसे बड़ा रीजन जो है वो हमारा खाना पीना है। क्योंकि उसकी मिसाल आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर आपके पास एक गाड़ी है और आपकी गाड़ी में अगर आप 50% भी गंदा आप तेल डाल रहे हैं तो आपका इंजन खराब हो जाएगा। आपकी गाड़ी के जितने भी जो साफ करने वाले जो सिस्टम है वो भी सारे खराब हो जाएंगे। तो अगर आपकी गाड़ी को आपने अच्छे तरीके से लॉन्ग उसका इंजन चाहते हैं कि चले, और उसके फिल्टर वगैरह हर एक चीज जो है, इवन कि आप देखेंगे अगर आप अच्छा तेल भी डालते हैं तो वो जो फिल्टर्स हैं वो भी लॉन्ग टर्म काम करते हैं। तो हमारी बॉडी जो है उसमें भी जो हम खाते हैं वो फ्यूल होता है, वो हमारा पेट्रोल होता है। तो इमेजिन करें कि अगर आप गंदा पेट्रोल डालते जाएंगे तो हमारे जो फिल्टर हैं, जो सफाई करने वाला निजाम भी है, वो खुद गंदा हो जाएगा। तो इस वजह से अगर आप चाहते हैं कि आपकी बॉडी ठीक रहे तो आपने गंदे पेट्रोल यानी कि गलत चीजें खाने से आपने मुकम्मल परहेज करना है। चीनी जो है, चीनी आपकी बहुत ही बड़ी दुश्मन है, ये याद रखें। अगर आपने खाना है, मैं बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूं खाने के मतलब, आप मेरी वीडियोस को देखें जिसमें मैंने बताया है कि आप कौन से अच्छे खाने खाएं। मौसम की सब्जियां, मौसम के फल खाएं, देसी घी खाएं, ऑलिव ऑयल खाएं, इसके साथ गोश्त खाएं। खाने को जितना छोटे से छोटा हो सके स्मॉल रखें। इसके बारे में आपको बहुत सारी वीडियोस 2024 में मैं आपको इतनी ज्यादा वीडियोस बना के देने लगा हूं। हेल्थ और फिटनेस में आपका मैं पूरा मुकम्मल कोर्स करूंगा कि आपने सुबह से लेकर रात तक कैसे खाना है, और हर किस्म की जो आपका मोटापा है, आपकी जो जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं सेहत के मतलब, इवन कि आपकी बैक पेन, आपकी नी पेन, आपके जो घुटनों में दर्द है, आपके जो कमर में दर्द है, तमाम किस्म की जितनी चीजें हैं हम इनको मिलके मुकम्मल जो है वो करेंगे। इस पे पहले एक नंबर पे तो आ गया खाना। नंबर 2 आपने जो करना है वो ये है कि अपनी जात के लिए जो है वो आपने टाइम निकालना है। अपनी जात के लिए, अपनी जात, याद रखें कि आपकी सेहत जो है ये सिर्फ पढ़ने लिखने की हद तक नहीं है कि हेल्थ इज वेल्थ। दुनिया की सबसे कीमती तरीन चीज जो है वो है आपका टाइम, और उस टाइम से भी कीमती तरीन आपके पास टाइम तभी हो सकता है अगर आप सेहतमंद हैं। अगर आप खत्म हैं तो आपका टाइम, हर चीज खत्म है। आप सेहतमंद हैं, आप अपने घर वालों की, बहन भाइयों की, बीवी बच्चों की, सबकी खिदमत भी कर सकते हैं, ज्यादा कमा भी सकते हैं। और इस टाइम की आपने कदर इस तरीके से करनी है कि खास तौर पे अगर आप जो बैठने वाले लोग हैं, जो बैठ के काम करते हैं, जो ड्राइविंग करते हैं, जो कंप्यूटर पे बैठ के काम करते हैं, जो ऑफिस में बैठ के काम करते हैं, आप अपने आप को कम से कम रोजाना 40 मिनट वॉक जरूर करें। आप जिम जरूर जाएं। मैं देखें, और अगर आप जिम भी नहीं जा सकते, 40 मिनट वॉक भी नहीं कर सकते, तो मेरी बहुत सारी वीडियोस हैं जिसमें 15 मिनट, सिर्फ और सिर्फ 15 मिनट तो आप अपनी जात के लिए निकाल सकते हैं। वो आप अपने बेडरूम में, अपने टीवी देखते हुए, किसी भी कमरे में आप कर सकते हैं। तो उसको नंबर 2 पे आप ये करें कि अपने आप को जरूर कम से कम 15 मिनट दिन में आप करें। दूसरा, नंबर 3 पे जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, रात को 10 बजे के दरमियान से लेकर सुबह 6 बजे के दरमियान तक कम से कम 6 घंटे से 8 घंटे नींद जरूर पूरी करें। इससे आपकी सेहत जो है, आपका स्ट्रेस जो है, आपके हार्मोन्स लेवल जो है, वो हर चीज ठीक हो जाएगी। आपकी आधे से ज्यादा प्रॉब्लम जो है सेहत की, वो सिर्फ 8 घंटे रात को नींद लेने से खत्म हो जाएंगी। ये बात आपने बड़ी जहन में रखनी है। ठीक है जी। उसके बाद नंबर 4 जो है, ये बहुत ही पर्सनल है, हर बंदे का अपना मामला है, लेकिन मैं
ایک ایز اے انسان ہونے کے ناطے اور ایک بھائی ہونے کے ناطے، ایک مسلمان ہونے کے ناطے میں آپ سب کو یہ نصیحت کروں گا کہ آپ کے جو کپڑے ہیں یہ آپ کی پہچان نہیں ہے. جتنے مرضی بڑے برانڈ کے کپڑے پہن لیں، جتنے مرضی مہنگے سوٹ پہن لیں، جتنے مرضی آپ جو مرضی کر لیں، وہ آپ کی ذات کو بہتر نہیں کر سکتے. تو مہنگے کپڑوں، مہنگے سوٹوں، مہنگی گاڑیوں اور مہنگے گھروں کے جو کریز ہے اس سے نکل آئیں. قبر میں جانا ہے، مٹی میں جانا ہے، تو یہ یاد رکھیں کہ یہ جو برانڈ ہے یہ آپ کا پیسہ. میں آپ کو ایک اور مزے کی بات بتاؤں، آپ نے دیکھا ہوگا دنیا کے جو امیر ترین لوگ ہیں، جو صحیح ریئل میں امیر ہیں، پیسے والے، وہ نہیں جو امیر شو کرتے ہیں، آپ کو بڑا ڈیفرنٹ نظر آئے گا. آپ کو جو لوگ نئے دولتی ہے، جن کو نو دولتی ہم کہتے ہیں، جن کے پاس نیا نیا پیسہ آتا ہے اور وہ دنیا کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسہ آیا ہے، ان میں اور جو ریئل میں امیر ہوتے ہیں ان میں فرق یہ نظر آئے گا. جو ریئل میں امیر لوگ ہیں وہ آپ کو ان کے کپڑوں پہ کبھی بڑا بڑا لکھا ہوا گچی یا بڑا بڑا لکھا ہوا باس یا کوئی ایسی چیز نظر نہیں آئے گی، ٹھیک ہے. لیکن جو نو دولتی ہیں وہ جناب اتنے بڑے، وہ اوپر نمبر لکھے ہوئے ہوں گے، اس والے کپڑے پہنتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ ہمارا یہ جو ہے نا، ہم نے مہنگا کپڑا پہنا ہوا ہے. تو یاد رکھیں کہ آپ کی شخصیت، کپڑا یا کوئی بھی چیز جو ہے یہ اس کو نہیں نکھار سکتی. یقین کریں اگر آپ صحت مند ہیں نا، اگر آپ کی باڈی ٹھیک ہے، آپ چاہے لڑکی ہیں یا لڑکا، آپ جو بھی پہن لیں آپ خوبصورت لگیں گے. تو پھر بھی میں کہوں گا کہ اپنا پیسہ اور اپنی جو چیزیں ہیں، اپنی قیمتی جو دولت ہے، اس کو ان چیزوں میں ضائع کرنے کی بجائے اپنی صحت پہ، اپنے گھر پہ اور جو چیزیں میٹر کرتی ہیں ان پہ آپ لگائیں، نہ کہ صرف مہنگے کپڑے اور مہنگے بیگ اور مہنگے، یہ سب چیزیں فضول ہیں، ان کا فائدہ کوئی نہیں ہے. وہی کام جو ہے وہ 50 یا 100 روپے والی چیز بھی کر دیتی ہے جو 1000 یا 1500 والی چیز نے کرنا ہے. اس کے بعد نمبر 5 پہ ہے، میں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ چیز آپ کو کہوں گا کہ خدا کے لیے اپنے خاندان کی سب سے پہلے مدد کریں. اگر تو اللہ پاک نے آپ کو کوئی اپرچونٹی دی ہوئی ہے، چاہے وہ ایک پیسہ دینے کی یا ایک روٹی دینے کی یا صرف کسی کا ہاتھ بٹانے کی، تو سب سے پہلے اپنے والدین کی خدمت کر لیں. والدین سے بڑی نعمت کوئی نہیں ہے دنیا میں. والدین کی خدمت قرآن پاک میں بھی بتایا گیا ہے. اگر آپ مسلمان ہیں تو ہم پہ فرض ہے، جہاں جہاں بھی اللہ پاک نے فرمایا نماز پڑھو، روزے رکھو، حج کرو، اس کے ساتھ ساتھ ہی فرمایا والدین کی خدمت کرو. اور یہاں تک فرمایا کہ والدین کے سامنے اف تک نہ کرو، یعنی کہ اگر وہ کوئی غلط چیز بھی کر دیں یا بات کر دیں تو ان کے سامنے اف تک نہ کرو، انلیس کہ وہ آپ کو کفر پہ مجبور کریں، تو اس میں اور ایک چیز آ جاتی ہے. لیکن اس کے بعد اپنے بہن بھائیوں کی، آپ کو بہت سارے انٹرنیٹ پہ ایسے لوگ ملیں گے جو آپ کو اس طریقے سے سمجھاتے نظر آئیں گے، اوے تھوڑے بہنا بھرا نے تانوں کھا جانا ہے، تھوڑے پلے کچھ نہیں. بھائی کوئی کسی کا نہیں کھا جاتا، ٹھیک ہے. بیلنس رکھیں، اپنی ذات کا سب سے پہلے خیال رکھیں، اس کے بعد اپنے جو گھر والے ہیں ان کا خیال رکھیں، انہیں بھی دیں، خود اپنے پہ بھی خرچ کریں، اپنے بیوی بچوں پہ بھی. ایک بیلنس رکھیں بہن بھائیوں کا. ہر ایک کی اپنی ایک عزت ہے، ہر ایک کی اپنی اہمیت ہے، انہیں وہاں پہ عزت دیں. تو یہ خاندان اور فیملی کے بغیر یاد رکھیں کہ ہم کچھ بھی نہیں ہے. فیملی جو ہے اینڈ میں، آخر میں صرف فیملی ہی ہمارے مرنے کے بعد بھی دعا بھی کرتی ہے. اس کے بعد نمبر 6 پہ جو میں آپ کو ایک بہت ہی اچھی بات بتانے لگا ہوں کہ اگر آپ جب بھی جم کریں تو جو 2 گھنٹے آپ لگاتے ہیں یا آپ گھر میں بیٹھ کے نیٹ فلیکس یا کوئی ایسی چیز دیکھتے ہیں، تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس چیز کو بند کر کے وہ ٹائم، یہ جو گوگل ہے، یوٹیوب ہے، یہ دنیا کی سب سے بڑی یونیورسٹی ہے، اس پہ آپ ہر مہینے کم از کم ایک جو ہے ٹاپک وہ ضرور سنیں. اس کے بارے میں کم از کم 8 سے 10 جو ہے ایک گھنٹے یا آدھے گھنٹے کے لیکچر ضرور سنیں. چاہے وہ آپ جم میں کر لیں، چاہے جب آپ ٹریننگ کر رہے ہیں اس وقت کر لیں، اپنے لیونگ روم میں لگا لیں. کوئی بھی دین کے بارے میں پڑھ لیں، دنیا کے بارے میں پڑھ لیں، کسی بھی چیز کے بارے میں، لیکن روزانہ اپنے علم میں اضافہ کرنا ضرور شروع کریں. علم کے بغیر زندگی کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی. نمبر 7 پہ جو ہے انٹرنیٹ کے کوئی نہ کوئی ہنر آپ ضرور سیکھیں، کیونکہ انٹرنیٹ جو ہے یہ ہمارا فیوچر ہے. انٹرنیٹ کے بہت ساری ایسی ویب سائٹس ہیں، میں بھی بتاتا رہوں گا، میری ویڈیوز جو ہیں میں ان پہ بتاتا رہوں گا آپ کون سی ویب سائٹ سے کیسے ارن کر سکتے ہیں. گھر میں بیٹھ کے لوگ کروڑوں اربوں روپیہ کما رہے ہیں صرف انٹرنیٹ سے. تو جتنے بھی بچے بچیاں، لڑکے لڑکیاں ہیں، مستقبل جو ہے وہ انٹرنیٹ میں بہت زیادہ ہے. انٹرنیٹ کا کوئی نہ کوئی سکل جو ہے وہ ضرور سیکھیں. خود گوگل کریں، یوٹیوب پہ جائیں، آپ کو ایسی ویڈیوز مل جائیں گی جو آپ کو فری میں، ہر چیز فری میں یہ سارے کورس کر دیتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے آخری بات جو میں 8ویں اس ویڈیو میں کہوں گا وہ یہ ہے کہ اللہ کو کبھی نہ بھولیں. اپنی زندگی میں روزانہ جو ہے چاہے صرف فرض نمازیں ادا کریں،
अपनी 2 सुबह की, 4 जोहर की, 4 असर की, 3 शाम की और 4 फर्ज जो है ईशा के, इनको जरूर अदा करें। अगर एक टाइम में नहीं भी कर सकते तो बाद में कर लें, लेट हो गए हैं, किसी दिन भूल गए हैं तो सारे के सारे रात को कर लें। अल्लाह की ज़ात बड़ी रहम करने वाली है, अपने इस फर्ज से गाफिल ना हो। और आखिरी टिप जो है कि अगर आपने सेहतमंद रहना है, अगर आपने एक अच्छी जिंदगी गुजारनी है, तो ये सारी चीजों का बैलेंस जो है, इसका नाम जिंदगी है। कोई भी चीज क्रेजी या स्टूपिड करने से या एक चीज को भी एक्सट्रीमली हद तक फॉलो करने से किसी भी चीज में आप जो है वो बहुत ज्यादा डिसबैलेंस कर दें तो आपकी जिंदगी तबाह हो जाएगी। वो चाहे खाने में हो, चाहे सोने में हो, चाहे काम करने में हो। अगर आप 24 घंटे ही काम करना शुरू कर दें, आप बीमार हो जाएंगे। तो किसी भी चीज में बैलेंस जो है, मियाना रवि वो अख्तियार करें। खाने में, काम में, रिश्तों में, अपनी ज़ात के बारे में, इल्म के बारे में, हर चीज़ में मियाना रवि इख्तियार करें। तो इंशाल्लाह मैं आपको गारंटी देता हूं कि ये 2024 जो है ये आपका बेस्ट साल बनने वाला है। और मैं ये चैलेंज शुरू करने लगा हूं 2024 को फिट करने के लिए। मैं रोजाना आपको जो है वो फिटनेस की और हेल्थ की टिप्स भी दूंगा और वर्जिशें भी बताऊंगा और खाने के बारे में बताऊंगा। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखिए, मेरी वीडियोस को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करते रहें। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है 2024 में बड़े अच्छे तरीके से, एक हेल्दी और फिट 2024। अल्लाह हाफिज।